नाजरीन, आप देख रहे हैं आली न्यूज़ में। आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के ज़िला भिंबर की तहसील समानी का ये मकाम रमलो, जिस स्पॉट पे हम बैठे हैं, यहाँ रमलो का कुछ छोटा हल्का सा मामूली वार्ड टाइप गांव है, चंद घरानों का। यहाँ एक वाक़या हुआ कि पुलिस चोरी के केस में इस नौजवान को लेकर जाती है घर से, और ये ज़हनी तवाज़न इसका ठीक नहीं, जिसके लिए इनके पास मेडिकली सबूत भी हैं और इसकी बैक हिस्ट्री भी इसकी तस्दीक करती है। हर तौर चोरी के केस में पुलिस की मजबूरी हो सकती है, किसी भी निशानदेही या इंडिकेशन पे वो पुलिस के लिए मजबूर है कि पुलिस ऐसे फ़र्द को ले जाए और इन्वेस्टिगेशन का मरला आगे बढ़ाए। अब क्या होता है, ये बात इस वक्त बहुत हद तक फैल चुकी है इलाके में, और मुझसे रब्ता करते हुए आज 3-4 दिन से ज़्यादा मामला हो चला है। चंद दिन पहले का वाक़या है कि पुलिस तशद्दुद का निशाना बनने वाले लोग, अफराद, नौजवान, जिनका ज़्यादा ताल्लुक इसी गांव से, रमलो से है, उसमें बहुत से दीगर मुतासरीन हैं जिनका नाम भी हम लिए देते हैं, और उनकी जानिब भी चलेंगे और इन्वेस्टिगेशन मीडिया उसकी जानिब भी बढ़ाएंगे। तो क्राइम के हवाले से ये बहुत अहम केस है, और इंसानी हकूक़ के हवाले से इसकी अफादियत बहुत ज़्यादा है। और इंसानी हकूक़ के हवाले से मैं आपके पास कोऑर्डिनेटर हूँ, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑब्जर्वर हमारी आलमी तंजीम है, जिसका मैं ज़िला भिंबर और मीरपुर डिवीज़न के लिए कोऑर्डिनेटर हूँ। उनकी जानिब से भी ये मेरा केस था कि मैं इसको इन्वेस्टिगेट करता। आगाज़ करते हैं हम। आपका क्या नाम है जी? कैमरे की जानिब ऊंची। शमरेज, आप ऊंची आवाज़ में बताएं, आपके अबू का क्या नाम है? जमशेद। आप के पास इस वक्त जो बैठे हैं उनका नाम क्या है? जमशेद, यही है? आप के साथ क्या वाक़या हुआ? तुस कम्मे परों आए, तुसें चुक्के लै गए, ते कुत्थां सो कम लगे? अच्छा, ते क्या आख्या ने? कुत्थू खड़िया कुत्थू ने? कमारा ने केड़ी जगह? कमारा नी कसी, कमारा नी कसी इत्थे नाल है। अच्छा, ते क्या आख्या ने? उत्थे क्या कीता ने? थाने जगह क्यों मारिया ने? क्या आखने सन? चोरी होई है। ते जिल्ले खड़िया ने, खड़िया कुसा को बंदे पछानना ही नहीं, पुलिस ने पछानना ही कोई ना याद है वेगा जिस मारे? अच्छा, तुसने बोलो जी, बेटा आपे खुद बोलेगा। अच्छा, तुसा इस वाक़े विच कितनी देर मारिया ने? अच्छा, टाइम क्या सी जिला खड़िया ने? 12 बजे दिहाड़ी जी। अच्छा, ते ए दस भाई, तू उन्हें दस्या क्या? मैं दस्या मैं मारिया नहीं, तो बाकी बंदियां ने ना तू दस्या ने भाई चोरी मन्नी सही भाई में वाकई में कीती है? मन्निया कौन सी है भाई, उसी भी मारिया ने, तो वही तैसे रो दुए कुसी मारिया ने, मारने ही मारिया। अच्छा, नहीं उसी तोड़ा उसी खड़िया क्यों ने? तू दस्या था खड़िया ने? सर मैंने ने घर आ गए, मैंने से फोन किया है, से बुलाया। अच्छा, चलो, तू बाकी ने ना तू दसे? नहीं सर, मैं दसे। तू नहीं दसे, तो फिर ना मैंने की तोड़े दसे बगैर खड़िया ने जी। अच्छा, चले ये नाजरीन, जो कि थोड़ा जहनी हवाले से इनके पास मेडिकली क्या सबूत है जी आपके पास? तुम को क्या सबूत है? ये जहनी फिट नहीं, ये सबूत है नाजरीन, इनके पास मेडिकली इसके सबूत है कि ये मुतासर है बच्चा, और ये मेडिसिन ले रहा है, और ये इनके डॉक्यूमेंट्स हैं जो हम कैमरे के सामने ला रहे हैं। ये मेडिसिन है जो तजवीज़ करता है, तो इस पे हमारे पास जब इसकी ज़रूरत होगी हमें अवेल होगी ये सबूत के तौर पर। अच्छा, फिर दसो भाई, तुस दसो जी, किस तरह क्या वाक़या है? कैमरे क्या गल हुई? ये असां ते चुक्की गए सन दोए जी, ते ये तो राज ही चुके लै गए। इन्हें दस्या बाद असें तो बाद ही पता लगा, सौदा थू लगे अपने सा, ते इन्हें दस्या भाई शिमरेज भी चुके लै गए। फिर क्या होया? तुस मौके पर जगह थाने गए हो? क्या होया? थाने गया तो मैं मतलब कि मैं कहा जी क्या चक्कर है, किस चक्कर है तुस बाबू जी ले आए जी? शार्ट दसो है नी। उन्हें आख्या तुस जुलो बुजुर्ग उत्थे बाहर धुप्पे पवो, बाद ही दसांगे। ऐ नहीं गल केड़े वेले तुस कितनी देर बाद गए हो जिले इसी खड़े? 1-2 बजे ना। अच्छा, उसले इसी मार फंड रहे सन? वो अंदर सुना भी मैं कोई बता नहीं देता, तू चलो बाहर। छोड़िया कदू ने इसी?
چھوڑیا 2 دن بعد 2 دن تو بعد چھوڑیا نے. ہاں. اچھا اس بچے دی حالت خراب کدوں نہیں ہے؟ یہ چلو مطلب کہ ہو گئے 2-2.5 سال ہو گئے. کس طرح تسیں پتہ لگا بھی اس نے ذہنی پوزیشن نہیں ٹھیک کس طرح پتہ ہے؟ یہ گزرات کم کرنا سی. اچھا اتھے مطلب چوری ہو گیا سی. خود بخود کوئی اپو لگا گیا سی؟ لے گیا کوئی لے گیا. اچھا کدھر کھڑیا اس نے؟ تے اسیں پھر کتھوں لبا سی؟ پنڈی والوں لبا سی. پنڈی والوں. ہاں. اچھا تے اس نال اس نے اس نے میڈیکل کرایا سی؟ ہاں ویسے ڈاکٹروں کو دوائی شوائی نے اس نے نہیں. ڈاکٹر آکھیا بھائی یہ ٹھیک ہو جائے گا یہ پوری طرح. کتنے دن گویا رہا سی؟ کوئی مطلب کہ 18-20 دن نسی لبا. ہاں. کو پھر پنڈی والوں یا پشاور والوں لبا سی یا پنڈی والوں؟ پنڈی والوں لبا سی. اچھا ناظرین اس بچے کے اغوا یا اس کو برگلا کے لے جایا گیا یا کم عمر تھا اور شعوری طور پہ اتنا پختہ نہیں ہے. آپ اس کی فیس ریڈنگ کر رہے ہیں اس کا جو لب و لہجہ ہے وہ بھی بتا رہا ہے. تو اس پہ چوری کے شبے میں اس کو لے جانا اور اس پہ فوری تشدد کرنا کس معنی میں آتا ہے؟ کیا اس کی اجازت قانون دیتا ہے کہ مجسٹریٹ کو پیش کیے بغیر اس پہ ایف آئی آر درج ہوئے بغیر اور باقی اس کا میڈیکلی بھی ضروری ہے کہ آیا بچے پہ تشدد ہونا ہے آیا وہ تشدد برداشت کر سکتا ہے انویسٹیگیشن کے دوران پولیس کا؟ یہ ساری باتیں تو قانونی ماہرین کے متعلقہ ہیں. انسانی حقوق کے ادارے ہمارے جو ہمیں رولز بتاتے ہیں ہم ان کو بھی فالو کریں گے اور میڈیا کے حوالے سے جو ہمارے ایک دائرہ اختیار میں آتا ہے ہم اس کے مطابق بھی آگے بڑھیں گے. لیکن یہ آپ کے گوش گزار کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اس بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی اس کو بدفعلی کا نشانہ بنایا گیا اور پھر اس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی غیر فطری اس کے بعد اس کا آپریشن ہوا. یہ کم عمر بچہ تھا اس کے ساتھ بدترین انسانی زیادتی ہوئی 2-2.5 سال پہلے. یہ گل ہوئی سی جی آپریشن اس میں ہویا. پھر اب ایسی حالت میں اس کم عمر بچے کے ساتھ جو پہلے متاثرہ ہے پہلے بدترین زیادتی کا شکار ہے اور یہ انتہا درجے کے غریب لوگ ہیں کیا کرتے ہیں جی آپ؟ گدی پہ کام کرتے ہیں. گدی پہ یہ گدے لاتے ہیں یعنی بجری سیمنٹ وغیرہ. تو گدے لادنے والے مظلوم محنتی لوگ ہیں. اگر انہوں نے چوریاں چکاریاں کرنی ہیں تو یہ انہوں نے بنایا ہے گدوں پہ برداری کر کے جو لاد کے لوگوں کی خدمت کر کے 4 پیسے کما کے انہوں نے اپنے آپ کو سیو کیا. کتنے بچے ہیں آپ کے؟ بچے کتنے؟ 4 بچے. سب سے بڑا ہے یہ؟ نہیں اس سے بڑا بھی ہے. وہ کیا کرتا ہے؟ وہ تر گیا پاگل ہوا ہے. اچھا اس کا بھی ذہنی متاثر ہے. تو ناظرین اس کے بتانے پہ بتایا گیا ہم نے ابھی اس سے پہلے نعمان کا بیان ریکارڈ کیا اور اس میں جو اہم پہلو یہ ہے کہ آیا اس کو تشدد کس بنیاد پہ دیا گیا؟ چوری کے کیس میں. کیا وہ تشدد کا جو پروسیس ہوا وہ قانونی آئینی انسانی حقوق اور قانون کے تقاضوں کے میڈیکلی رولز کے مطابق ہوا یا نہیں؟ اور پھر اس کو 3 دن حبس بیجا میں رکھا گیا یا قانونی طور پر رکھا گیا. یہ تمام تقاضے اس کیس کو آگے بڑھا رہے ہیں کہ ہم اس کی انویسٹیگیشن اگلے مرحلے پہ لے چلیں. تو میں اپنے کیمرامین ساتھی کے ساتھ اگلے مرحلے تک آپ سے چودھری فضل الرحمان اجازت چاہوں گا. رملو سمانی پیمبر کشمیر.